साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम साथियों का खैर मक़दम, वेलकम और इस्तक़बाल है अपने ही चैनल एम ए रहमानी ऑनलाइन क्लासेस पर। साथियों, रोज़ की तरह फिर आपके दरमियान आज ग्रामर का इसमें मारफा की दूसरी किस्म ज़मीर की किस्म लेकर आ गए हैं। इसे मारफा की 7 किस्म पढ़ा चुके हैं। 7 किस्म में से पहली किस्म अलम पढ़ाए थे। अलम में से आज पहली किस्म अलम की आपको 5 किस्म पढ़ा चुके हैं। फिर आज ज़मीर की किस्म पढ़ा रहे हैं। ज़मीर की कितनी किस्में हैं? ज़मीर की 5 किस्में। ज़मीर की कितनी किस्में हैं? 5 किस्में हैं। ठीक है। ज़मीर मुतलक, जिसको ज़मीर शख्सी भी कहते हैं, ज़मीर इस्तिफ़हामी, ज़मीर इशारी, ज़मीर मौसूली और ज़मीर तनकीरी। ज़मीर मुतलक, ज़मीर शख्सी, ज़मीर इस्तिफ़हामी, ज़मीर इशारी, ज़मीर मौसूली, ज़मीर तनकीरी। ज़मीर की पहली किस्म ज़मीर मुतलक या ज़मीर शख्सी किसे कहते हैं? वो ज़मीर है जो किसी आदमी, जगह या चीज़ के बदले में आए। किसी आदमी के, समझे, जगह के या चीज़ के बदले में जो ज़मीर इस्तेमाल की जाती है, ज़मीर किसे कहते हैं? ज़मीर जैसे वो, ये, वो सब, ये सब ज़मीर है। तो वो ज़मीर है जो किसी आदमी, जगह या चीज़ के बदले में आए, उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? ज़मीर मुतलक कहते हैं। उसे ज़मीर मुतलक कहते हैं। जैसे तारिक अनवर ने कहा वो घर नहीं जाएगा, तो तारिक अनवर ने कहा वो घर नहीं जाएगा, तो इस जुमले वो, यानी इस जुमले में वो जो है ये ज़मीर है। क्या है? ये ज़मीर मुतलक है या ज़मीर शख्सी है? ये ज़मीर मुतलक है। क्या है? ज़मीर मुतलक है। ठीक है। ये क्या कहला जाएगा? ज़मीर मुतलक या शख्सी कहला जाएगा। ठीक है। अब पहली किस्म ज़मीर की जो है, तो उसकी भी 3 किस्में हैं। ज़मीर शख्सी की या ज़मीर मुतलक की कितनी किस्में? 3 किस्में। ज़मीर शख्सी की या मुतलक की 3 किस्में हैं। एक होता है ज़मीर गायब, एक होता है ज़मीर गायब, ज़मीर मुखातब, ज़मीर गायब, ज़मीर मुखातब। एक होता है ज़मीर गायब, एक होता है ज़मीर मुखातब, एक होता है ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर गायब, ज़मीर मुखातब, ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर शख्सी की या ज़मीर मुतलक की कितनी किस्में? 3 किस्में। ज़मीर गायब, ज़मीर मुतलक, ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर गायब किसे कहते हैं? ज़मीर गायब ये ज़मीर ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल होता है। ज़मीर गायब ये ज़मीर ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल होता है जो मौजूद न हो, यानी जो सामने में मौजूद न हो, उसको गायब के माने मौजूद न हो। गायब किसे कहते हैं? जो मौजूद न हो। गायब मौजूद न हो, मौजूद न हो। ठीक है। ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल होता है जो मौजूद न हो, जैसे वो सब, समझे, वो सब। ठीक है। ज़मीर मुतकल्लिम ये ज़मीर ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल होती है जो खुद कलाम कर रहा हो, जैसे मैं, हम सब, जैसे जो खुद बात करता हो। जो खुद बात करने वाले को ज़मीर मुतकल्लिम कहते हैं। खुद बात करने वाले को क्या कहते हैं? ज़मीर मुतकल्लिम कहते हैं। खुद बात करने वाले को क्या कहते हैं? ज़मीर मुतकल्लिम कहते हैं। ठीक है। ठीक। उसके बाद है ज़मीर मुखातब। ये ज़मीर ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल होता है जो मौजूद हो, जैसे तुम सब, तुम लोग, जो सामने मौजूद हो, उसको क्या कहते हैं? ज़मीर मुखातब कहते हैं। यानी आपस में 2 आदमी बस बात कर रहे थे, एक दूसरे से आमने सामने होकर बात कर रहा है, उसको क्या कहते हैं? ज़मीर मुखातब कहते हैं। ठीक है। ज़मीर मुतकल्लिम या शख्सी की 3 किस्में: ज़मीर गायब, ज़मीर मुखातब, ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर गायब जो सामने में मौजूद न हो, उसको क्या कहते हैं? ज़मीर गायब कहते हैं। जैसे वो सब, वो लोग, यही सामने मौजूद नहीं है। ज़मीर मुतकल्लिम वो ज़मीर है जो खुद अपने आप को बातें कर रहा हो, जैसे मैं घर जाऊंगा, मैं कलकत्ता जाऊंगा, मैं दिल्ली जाऊंगा, समझे। हम लोग आज पढ़ने नहीं जाएंगे, तो अपने आप को जो बात कर रहा है, इसको क्या कहेंगे? ज़मीर मुतकल्लिम कहेंगे। ज़मीर मुखातब ये ज़मीर ऐसे ज़मीर के लिए इस्तेमाल होता है जो मौजूद हो, यानी आमने सामने लोग जो मौजूद हो और उससे हम जो बात कर रहे हैं, जैसे ज़ैद और उमर आपस में जो बातें कर रहा है, इसको ज़मीर मुखातब बोलेंगे। एक दूसरे, यानी मान लीजिए आप मेरे स्टूडेंट हैं, हम आपके शागिर्द हैं, आप मुझे देख रहे हैं, आप मेरी तरफ मुखातब हैं, हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप मेरी तरफ मुखातब हैं, तो आप क्या हुआ? ज़मीर मुखातब, आप मुखातब हुए, मैं ज़मीर हुआ। ठीक है। अगर आपको, ठीक, और अब उसके बाद आपको हम बताएंगे
ضمیر استفہامی، ضمیر اشاری، ضمیر موصولی، ضمیر تنکیری۔ ضمیر کی پہلی قسم بتا دیے، اور پہلی قسم کی کیا بتائے ہیں آپ کو، اس کی کتنی قسمیں وہی بتا دی ہیں۔ اب دوسری قسم بتا دیتے ہیں۔ ضمیر استفہامی وہ ضمیر ہے جو کسی آدمی کسی چیز یا کسی بات کو دریافت کرنے کے لیے، یعنی سوال کرنے کے لیے بولا جائے۔ جیسے کون آیا، کب آیا، ان مثال میں کون، کب، کون، کیا، کب، یہ ضمیر استفہامی ہے۔ یعنی کون، کیا، کب، یہ سب کیا ہے، ضمیر ہے، ضمیر استفہامی ہے۔ وہ ضمیر استفہامی جس کے اندر سوال کیا جائے کسی لفظ کو لے کر، اس کو ضمیر استفہامی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ضمیر اشاری ہے۔ ضمیر اشاری وہ ضمیر ہے جس کے ذریعے کسی کی طرف اشارہ کیا جائے۔ ضمیر استفہامی وہ ضمیر ہے جس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے تو اس کو ضمیر استفہامی کہیں گے۔ جیسے وہ آیا، تو وہ یہ ضمیر اشاری ہے۔ وہ آیا، تو وہ آیا میں جملہ میں وہ ہے، ضمیر اشاری ہے۔ یہ گیا، ان مثالوں میں وہ اور یہ کیا ہے، ضمیر اشاری ہے۔ اس کے بعد ضمیر موصولی وہ ضمیر ہے جس کی حالت کا علم، یعنی علم کا جانکاری اور تعین کے بعد جملہ سے ہو۔ یعنی کوئی چیز ہے، اس کا جو ہم پتہ چلائیں گے، کوئی جملہ کو استعمال کرنے کے بعد اس چیز کے بارے میں جانیں گے، اس چیز کا پتہ چلے گا، اس چیز کو متعین کرنے کے بعد۔ جیسے جس نے مجھ کو قلم دیا فوراً توڑ دیا۔ جس نے مجھ کو قلم دیا، تو یہ ضمیر کے ذریعے پتہ چلے گا۔ جس نے، کون ضمیر کے ذریعے، تو ضمیر موصولی کے ذریعے۔ جس نے ضمیر موصولی ہے، جس نے اس جملہ میں ضمیر موصولی ہے، کیا ضمیر موصولی ہے۔ جس نے مجھے قلم دیا وہ فوراً توڑ ڈالا، یہ تو ضمیر کیا ہے، موصولی ہے۔ اس کے بعد ضمیر تنکیری ہے۔ ضمیر تنکیری وہ ضمیر ہے جو غیر متعین، جو کسی کے لیے متعین نہ کیا گیا ہو، غیر متعین شخص، چیز یا جگہ کے لیے استعمال ہو۔ غیر متعین شخص، چیز، جگہ کے لیے استعمال ہو۔ جیسے کچھ، کوئی، بات، یہ یعنی کچھ لوگوں کے لیے، بعض لوگوں کے لیے استعمال جو کیا گیا ہو، وہ ضمیر تنکیری کہلاتا ہے۔ وہ کیا کہلاتا ہے، ضمیر تنکیری کہلاتا ہے۔ دوستو آپ کو ضمیر کی قسم پڑھائے، کیا پڑھائیں آپ کو، ضمیر کی قسم پڑھائیں کہ ضمیر کی کتنی قسمیں، ضمیر کی 5 قسمیں: ضمیر مطلق، ضمیر استفہامی، ضمیر اشاری، ضمیر موصولی، ضمیر تنکیری۔ ضمیر مطلق وہ ضمیر ہے جو کسی آدمی، چیز، جگہ کے بدلے میں آئے۔ جیسے طارق انور نے کہا وہ گھر نہیں جائے گا، تو وہ جملہ کے اندر جو ضمیر مطلق ہے، صرف متعین کیا گیا ہے وہ آدمی کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ ضمیر کی 3 قسمیں بتائے تھے، ضمیر مطلق یا ضمیر شخصی کی 3 قسمیں: ضمیر غائب، ضمیر مخاطب، اور ضمیر کیا نام ہے، متکلم۔ ضمیر غائب جو شخص موجود نہ ہو اسے ضمیر غائب کہتے ہیں۔ ضمیر مخاطب جو آپس میں ایک آدمی دوسرے آدمی سے آمنے سامنے ہو کر جو بات کرتا اس کو ضمیر مخاطب بولتے ہیں۔ اس کے بعد ضمیر متکلم جو اپنے آپ کو سے بات کر رہا ہو، جیسے میں جاؤں گا کلکتہ، میں کھاؤں گا، میں رہوں گا، ہم سب نہیں جاؤں گا، یہ ضمیر مخاطب ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری قسم ضمیر کی استفہامی بتائے، یعنی وہ ضمیر ہے جس کے اندر کسی چیز کے بارے میں سوال کیا جائے، دریافت کیا جائے، کوئی لفظ کے ذریعے، جیسے کون، کیا، کب، یہ ضمیر استفہامی ہو گیا۔ اس کے بعد ضمیر اشاری ہے، وہ ضمیر جس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے، جیسے وہ آیا، یہ گیا، وہ سب آیا، یہ سب ضمیر اشاری ہے۔ اس کے بعد ضمیر موصولی ہے، وہ ضمیر ہے جس کی حالت کا علم اور تعین ضمیر کے ذریعے ہو۔ جیسے جس نے مجھے مارے گا میں بھی ماروں گا، تو یہ پتہ چل گیا کہ کوئی مجھے مارے گا تو میں اس کو ماروں گا۔ جس نے اس جملہ کے اندر ضمیر کیا ہے، موصولی ہے۔ ضمیر تنکیری وہ ضمیر ہے جو غیر متعین شخص، چیز یا جگہ کے لیے استعمال کیا گیا ہو، جیسے کچھ، کوئی، بات، یہ کیا ہے، ضمیر تنکیری ہے۔ تو دوستو اگر آج کا سبق آپ کو اچھا لگا تو آپ ضرور کمنٹ، لائک اور سبسکرائب کریے گا، اور اپنے دوستوں کے درمیان گرامر کو پہنچائیے گا۔ آج کا بہت اہم ٹاپک ہے۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔